वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि लॉन्ग मार्च पर हमला मजहबी इंतहा पसंदी का वाक़या है। असद उमर ने बगैर तहकीक और सबूत के इल्ज़ामात लगाए। इमरान खान को सियासी हरीफ समझते हैं, दुश्मन नहीं। वाक़े की FIR अब तक दर्ज न होना सवालिया निशान है। तहरीक इंसाफ के लीडर लोगों को उभारते रहे, उकसाते रहे। कुछ अनासिर ने पुरतशद्दुद एहतजाज किया और धमकियां दी। इस तरह का रवैया जमहूरियत के लिए बहुत नुकसानदेह है। उन्होंने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है। जो बात कल असद उमर साहब ने की है और उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने मुझे ये बात कही है कि मैं 3 आदमियों के ख़िलाफ़ जो है वो बग़ैर तहकीक बग़ैर सबूत जो है वो इस वाक़े का जो है वो इल्ज़ाम लगाऊं, ये इंतहाई काबिल अफसोस बात है। और किस तरह से उनके बाज़ लीडर्स लोगों को पुकारते रहे, उभारते रहे कि निकलो बाहर, और जो है वो बाहर निकल के जो है बदला लो, घरों को आग लगाओ, और किस तरह से बाज़ असला लहराते रहे, ललकारते रहे कि वो फलां को नहीं छोड़ेंगे, फलां को नहीं छोड़ेंगे। वही ज़ुबान जो इमरान खान साहब 2014 के कंटेनर से लेके अब तक के कंटेनर पर बोलते आ रहे हैं कि मैं उसको भी नहीं छोड़ूंगा, मैं फलां को भी नहीं छोड़ूंगा। ये रवैये जो हैं ये भी इंतहाई काबिल अफसोस हैं। हम उन्हें अपना सियासी मुखालिफ समझते हैं, दुश्मन नहीं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI का अहम इजलास। शौकत खानम अस्पताल में होने वाले इजलास में PTI की सीनियर क़यादत शरीक है। इजलास में लॉन्ग मार्च जारी रखने या मनसूख करने पर फैसला किया जाएगा। इजलास में असद उमर, शाह महमूद कुरैशी, हमाद अजहर, मियां समी इकबाल और दीगर शरीक हैं। मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं अपने नुमाइंदे सलमान तारिक से। सलमान, कहिएगा आप वहाँ पर मौजूद हैं शौकत खानम अस्पताल के बाहर, क्या मनाजिर, क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं? कौन कौन अच्छे रहनुमा इजलास में शरीक हैं और क्या अहम फैसले हो सकते हैं? जी, इस वक्त मौजूद है शौकत खानम हस्पताल में और यहाँ पे इमरान खान चेयरमैन PTI और उनका जो है वो इलाज जारी है। उनका सर्जरी तो गुज़श्ता रात ही हो गई थी, डॉक्टर्स की जानिब से उनको हरकत करने की भी इजाज़त दे दी गई है। उनकी जो दाएं टांग पे जो गोली के ज़रात थे वो भी निकाल दिए गए। अब जो सूरत हाल है यहाँ पे कि जी सीनियर PTI के तमाम लीडरान इस वक्त शौकत खानम हस्पताल में मौजूद हैं और चेयरमैन PTI इमरान खान की ज़ेर सदारत आला सतही का पार्टी का इजलास जारी है। इस इजलास में असद उमर, शाह महमूद कुरैशी, हमाद अजहर, एजाज चौधरी, मियां असलम इकबाल, इसके साथ साथ जुल्फी बुखारी, इमरान इस्माइल, शीरी मज़ारी, ये तमाम और इनके साथ साथ दीगर जो रहनुमा है PTI के सीनियर मरकज़ी रहनुमा, वो तमाम इस इजलास में मौजूद हैं। और इजलास गुज़श्ता तकरीबन 40 मिनट से जारी है। इस इजलास के अंदर जो है वो ख़ास तौर पर गुज़श्ता रोज़ जो वाक़या पेश आया, कातलाना हमला जो किया गया चेयरमैन PTI इमरान खान पर, उसके हवाले से तफसीली तौर पर उससे मुतल्लिक अब तक की होने वाली तफ्तीश और उसके बाद के जो मामलात हैं उस पर जो है वो ब्रीफिंग भी दी गई चेयरमैन PTI को। और उसके बाद जो है वो उसके बाद जो उनका लाहेमल होगा, जो हिकमत अमली होगी इस मामले को मज़ीद परसू करने के लिए कि ये क्या मामला हुआ है, उनके साथ उस पर भी तफसीली मुशावरत होगी। इसके साथ साथ जो लॉन्ग मार्च है जो वज़ीराबाद तो पहुँच गया था, तो उसके बाद अब ये लॉन्ग मार्च का क्या बनेगा, इसको यहाँ से आगे बढ़ाना इजलास शौकत खानम में जारी है। सलमान तारिक, आपने हमें आगाह किया, आपका सलमान बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, नून लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इमरान खान पर होने वाले हमले के पीछे साजिश को बेनकाब होना चाहिए। बदकिस्मती से PTI इस हमले को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रही है। इमरान खान ने जिनको पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहा, अब उन्हीं की हुकूमत में ये वारदात हुई। वो कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल कर रहे थे। हुकूमत चाहती है कि अगर इसके पीछे कोई साजिशकार फरमा है तो उसको सामने लाना चाहिए। वीडियोस बार बार आई हैं सामने, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी जो आई हैं, उसमें एक चीज़ ज़ाहिर होती है कि ये मजहबी जुनून जो है वो कार फरमा है इसके पीछे। इब्तदाई सतह के ऊपर ही इस सारी चीज़ को सैबोटेज करके एक सियासी रंग दे के सियासी मकासद हासिल करने के लिए जो है ये तगोदो हो रही है। सारी दुनिया जो है वो हमारी तरफ देख रही है कि इस वाक़े के बाद पाकिस्तान का क्या
کیا بنے گا کیا بنے گا. اور ہم جو ہے اس کو سیاست کی نظر کر رہے ہیں. یہی شخص جو ہے ان کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتا تھا. آج اس پنجاب کے ڈاکو کی وزارت اعلیٰ کے نیچے جو ہے یہ واردات ہوئی ہے اور تھانے چینج کیے جا رہے ہیں, سٹاف چینج کیا جا رہا ہے. یہ کہاں لے کے جایا جا رہا ہے یہ سارا کچھ جو ہے. دوسری جانب پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری نے کہا کہ امید ہے عمران خان واقعے کے بعد ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے. انویسٹیگیشن ختم ہونے سے پہلے غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کیا گیا. جب ان کی کرسی چھن جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں پاکستان پر بم گرا دو یا ملک میں مارشل لاء لگا دو. وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہی تھیں. عمران احمد نیازی صاحب کو کہ کل کے واقعے پر جہاں مذمت کرتے ہیں وہاں ہم آپ سے یہ امید کرتے ہیں کہ آپ بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے, کیونکہ کل سے جو بدلہ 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 کہا جا رہا ہے یہ میں سمجھتی ہوں کہ انویسٹیگیشن ختم ہونے سے پہلے ایک بڑا غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے. اور انہوں نے 3 لوگوں کو مجرم قرار دیا ہے, ملزم قرار نہیں دیا ہے, کیونکہ ان کو کہا ہے آپ چلے جائیں ریزائن کر کے. مطلب ایک اس طریقے کا اندیا یا اس طریقے کی جو ہے وہ ان کے پاس کوئی خبر ہے جس پر وہ یہ بات کر رہے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ وہ فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان ہے اور اب بھی وہ پرائم منسٹر بننے کے خواہاں ہیں. لہٰذا اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ, اتنی امچورٹی کا مظاہرہ انہیں نہیں کرنا چاہیے. ان کو پاور اور کرسی شدت سے چاہیے, ہمیں اندازہ ہے, لیکن جب ان کی کرسی چھن جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں پاکستان پر بم گرا دو, اور جب انہیں غصہ چڑھتا ہے اپنی کرسی چھن جانے پر تو وہ کہتے ہیں اس ملک میں مارشل لاء لگا دو. تو اس طرح کی غیر ذمہ داری بھی عمران خان صاحب کو نہیں دکھانی چاہیے. ہم دعا گو ہیں کہ ان کو جو بھی چوٹیں آئی ہیں ان کے ساتھیوں کو, ان کے کارکنان کو اللہ تعالیٰ انہیں جلد شفا عطا فرمائے. تو اپڈیٹ کریں کہ ڈاکٹر جانے دے تو میں فوری اسی مقام پر پہنچ جاؤں اور لانگ مارچ کو آگے بڑھاؤں. عمران خان کا کہنا ہے کہ میری کوشش ہے کہ ابھی عوام کے درمیان پہنچ جاؤں. اللہ کا شکر ہے بچت ہو گئی, ورنہ مارنے والوں نے کوئی کسر نہ چھوڑی تھی. میں ڈرنے والا نہیں ہوں, مزید مضبوط ہوا ہوں. عمران خان کا کہنا ہے کہ ہم قانونی اور آئینی طریقے سے پرامن لانگ مارچ کر رہے ہیں. دشمن نے بزدلوں والا کام کیا ہے. عمران خان کی عیادت کے لیے آنے والے سینئر رہنماؤں سے یہ گفتگو ہوئی ہے عمران خان کی, اور ان کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر جانے دے تو میں فوری اسی مقام پر پہنچ جاؤں اور لانگ مارچ کو آگے بڑھاؤں. میری کوشش ہے ابھی عوام کے درمیان پہنچ جاؤں. اللہ کا شکر ہے بچت ہو گئی, ورنہ مارنے والوں نے کوئی کسر نہ چھوڑی. میں ڈرنے والا نہیں ہوں, مزید مضبوط ہوا ہوں. عمران خان کا مزید کہنا ہے کہ ہم قانونی اور آئینی طریقے سے پرامن لانگ مارچ کر رہے تھے. دشمن نے بزدلوں والا کام کیا. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ ملک میں فتنہ و فساد کی جڑ رانا ثناءاللہ ہے. جس طرح بے نظیر پر حملہ کیا گیا اس طرح عمران خان کے ساتھ کیا گیا. اسلام آباد کو گوانتانامو بے بنا دیا گیا. عمران خان کا ساتھ کسی صورت نہیں چھوڑیں گے. انہوں نے راولپنڈی میں احتجاجی ریلی سے خطاب کیا. اس ملک میں ایک ہی سیاسی گنڈا اور فتنہ اور فساد کی جڑ ہے, اس کا نام ہے رانا ثناءاللہ خان. رانا ثناءاللہ ہے اس کا نام, اور وہ مسلسل اس ملک کو تباہی کے کنارے لے جا رہا ہے. اسلام آباد کو گوانتانامو بے بنا دیا, کل اسلام آباد میں جیل بھی بنا دی ہے. جب اس اگلے چوک میں بے نظیر شہید ہوئی تو میں یہ 7 والے چوک میں جلسہ کر رہا تھا. حالانکہ ان پر پشاور میں بھی حملہ ہونا تھا, وہ وہاں گاڑی سے باہر نہیں نکلی تو بچ گئی. یہاں جب وہ گاڑی کے باہر نکلی تو ایک نہیں 2-3 آدمیوں نے ان پہ حملہ کیا. یہی حال عمران خان کے ساتھ ہوا ہے. یہ کہہ رہے ہیں تفتیش کریں گے. تفتیش تم خاک کرو گے, تم نے لیاقت علی خان کی تفتیش کی. ہم عمران خان کے ساتھ کندھے سے کندھا جوڑ کر اس لیے کھڑے ہیں کہ پنڈی وال جو ہوتا ہے امتحان کے وقت دوستی نبھاتا ہے اور دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان پر حملے کے خلاف انصاف لائرز فورم نے F8 کچہری سے سپریم کورٹ تک ریلی نکالی. آپ کو بتائیں کہ ریلی سے خطاب میں سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن قاضی محمد انور نے کہا کہ اس ملک میں ہر مشہور اور عوامی لیڈر کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا جاتا ہے.
عوام حاکمیت اور فیصلے کا حق چاہتے ہیں۔ دیگر وکلاء رہنماؤں نے کہا کہ احتجاج ہمارا آئینی حق ہے۔ عمران خان کا مطالبہ ہے کہ الیکشن کرائے جائیں۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے اور نعرے بازی بھی کی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ لانگ مارچ پر حملہ مذہبی انتہا پسندی کا واقعہ ہے۔ تحریک انصاف کے لیڈر لوگوں کو ابھارتے رہے، اکساتے رہے۔ کچھ عناصر نے پرتشدد احتجاج کیا اور دھمکیاں دی۔ اس طرح کا رویہ جمہوریت کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ انہوں نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کی ہے۔ واقعے میں جو ملزم موقع سے گرفتار ہوا ہے، پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے ایک ورکر جس کا نام ابتسام معلوم ہوا ہے، اس کی جو ہے وہ مدد سے جو ہے وہ گرفتار ہوا ہے۔ اس کے بعد گجرات کے ہی تھانے میں اس کا جو بیان ریکارڈ ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بیان ریکارڈ کرنا جو ایک جس طرح سے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے، جسے ایف آئی آر کہتے ہیں، جو اس مقدمے میں ابھی تک نہیں درج ہوئی، شاید اس کو مینیج کرنے اور اپنی مرضی سے جو ہے وہ درج کروانے کی کوشش ہو رہی ہے، جو کہ اگین انتہائی باعث افسوس اور باعث مذمت ہے۔ لیکن ملزم کا جو بیان ہے، اس بیان کی ایک قسط جو ہے وہ کل جاری ہوئی تھی، جس میں ملزم نے اس وجہ کو بیان کیا کہ اس نے کیوں یہ حملہ کیا ہے۔ اس نے 2 وجوہات کا ذکر کیا اور کہا کہ میں نے اس وجہ سے جو ہے یہ قاتلانہ حملہ جو ہے وہ میں نے کیا ہے۔ اس کے بعد پنجاب حکومت نے اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس تھانے کے پورے عملے کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا۔ لیکن یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ اس آڈیو ویڈیو کے ریلیز ہونے کے بعد اور تھانے کو سسپینڈ کرنے کے بعد اس کی دوسری قسط جو ہے وہ جاری ہو گئی۔ وہ دوسری قسط جو ہے وہ آپ نے میڈیا پہ دیکھی ہوگی، میرے پاس بھی میرے موبائل میں موجود ہے۔ یقیناً وہ عمران خان صاحب نے اور پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ نے بھی ضرور دیکھی ہوگی۔ وہ انتہائی جو ہے وہ ڈیمیجنگ ہے۔ اس میں ملزم جو الزام لگا رہا ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے، وہ انتہائی خوفناک ہے۔ یہ الزام اس سے پہلے بھی لگایا جاتا رہا، یہ ویڈیو اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ہم تک بھی پہنچی، میڈیا تک بھی پہنچی۔ آپ یقین کریں کہ ہم نے اس کو روکا، ہم نے اس کو روکا کیونکہ اس کا وائرل ہونا جو ہے، جو کہ عمران خان صاحب کی ایک جگہ پہ وہ خود بیان فرما رہے ہیں اور دوسری جگہ پہ ایک خاتون جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑی ہو کے وہ دعویٰ کر رہی ہے۔ کل ملزم نے نبوت اور پیغمبری کے ان دعووں کو بھی اپنے اس عمل کی بنیاد جو ہے وہ قرار دیا ہے۔ یہ انتہائی جو ہے وہ تشویشناک بات ہے، انتہائی جو ہے وہ خوفناک بات ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد جو ہے یہ بات انتہائی اہمیت کی حامل جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اور اس ویڈیو کا وائرل ہونا جو ہے وہ انتہائی جو ہے وہ ڈیمیجنگ ہو سکتا ہے، اور اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ ایسے عناصر جو ہیں وہ اس بارے میں
जो है वो शह पकड़ें। तो अपडेट करें कि लॉन्ग मार्च पर फायरिंग के हवाले से मुल्जिम नवीद का बयान। मैं डॉक्टर इसरार को सुनता हूं। मुल्जिम का कहना है कि मदीना की रियासत एक ही है, हमें दूसरी रियासत मदीना नहीं चाहिए। मजीद कहना है कि इमरान खान रियासत मदीना की बात कैसे करते हैं। अजान के वक्त भी कंटेनर से म्यूजिक बचाया जाता है। मैंने 20,000 रुपए में पिस्टल खरीदा। मुल्जिम नवीद की जानिब से ये कहना है मेरा टारगेट सिर्फ इमरान खान था। इमरान खान के गार्ड्स ने मुझ पर 3 से 5 गोलियां चलाई। मजीद कहना है कि पूरी कैंपेन को जहाद का नाम दिया गया। मजहबी मुनाफरत से रोकने के लिए नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अदील बड़ाइच। जदील, एक और बयान आया है मुल्जिम की जानिब से, मजीद क्या पेशरफ्त हुई है तफ्तीश में? देखिए, जो मुल्जिम का बयान है ये हमारे मुआशरे की बिगड़ती हुई सोच की अक्कासी कर रहा है और यही वो पुरतशद्दुद रवैये हैं जिन्होंने हमारे मुआशरे में बिगाड़ पैदा किया है। अब हमारी सियासी क़यादत जब मजहब कार्ड खेलती है, मजहब को सियासत में लेके आती है, तो फिर इस तरह की चीजें फिर सामने आती हैं। अब तहरीक इंसाफ की कैंपेन हो या कोई दीगर सियासी जमातें भी हों, तो जब वो सियासत के अंदर मजहब लेकर आते हैं और सियासी बात करते हुए जब इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं, तो फिर मुआशरे में मौजूद जो लोग हैं, बहुत से लोगों की ज़हन साजी जो है वो इस तरह से होती है, तो फिर ये ऐसा लगता है कि ये उसी के रद्द अमल के नतीजे में जो है ऐसा वाकया, अफसोसनाक वाकया सामने आया है। अब फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आप हालिया जो कैंपेन्स हैं उसमें देखें, उसमें मजहब के हवाले से बात की जाती थी, बार बार दीन के हवाले चूंकि दिए जाते थे। बहुत से लोग उनके नाकदीन ये कहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाकदीन ये कहते हैं कि बहुत से गलत हवाले भी बात दे दिए जाते थे। बहरहाल उनका जो फॉलोअर है वो उनको जब इस तरह की जब चीजें होती हैं तो और तरह से लेता है, रिलीजियसली फॉलो किया जाता है चीजों को, तो कैंपेन को जहाद का नाम दिया जाता है, फिर मजहबी टच देने की बात की जाती है, वो चीजें माइक रिकॉर्ड कर लेता है और उसके बाद फिर वो मीडिया पे चीजें चलती हैं कि जी मजहबी टच दिया जाए। तो फिर इससे पहले देखें सलमान तासीर वाला एक वाकया जो है पाकिस्तान में हो चुका है। एहसन इकबाल को फायरिंग का जब निशाना बनाया गया, उनकी जान बच गई, बड़ा वो अफसोसनाक वाकया था इलेक्शन 2018 के दौरान। फिर सियालकोट में एक जो वाकया हुआ, तो अब भी वक्त है हमें मजहबी कार्ड जो है इसको सियासत में ये मजहबी कार्ड खेलने से हमें इज्तनाब करना चाहिए और ये फिर नहीं तो पुरतशद्दुद जो रवैये हैं फिर इनकी हौसला शिकनी की बजाय ये फिर परवान चढ़ते रहेंगे। तो जो ये पाकिस्तान का ये जो इसमें हमें मुल्क का देखना है, इसमें हमने देखना है कि इस जो हम मजहब कार्ड खेल रहे हैं इसका मुल्क पे क्या इम्पैक्ट होगा, अवाम पर क्या इम्पैक्ट होगा। मजहब की बात तो कर दी जाती है, इस तरह के स्टेटमेंट उसको जहाद से जोड़ दिया जाता है, उसको उसमें अमर बिल मारूफ की जिस तरह बात की गई, तो फिर उसके नतीजे में आप जिस तरह ये शख्स जो बात कर रहा है कि जी अजान के वक्त में वो म्यूजिक चल रहा था या बड़े बड़े स्पीकर चल रहे थे, तो इसने इसको ऐसा लग रहा है कि इसने इसको मजहब के पर्सपेक्टिव में चूंकि लिया है। वो कह रहा है कि मैं डॉक्टर इसरार को सुनता हूँ, तो ये चीजें इसी का जो पेश खैमा जो है वो नजर आती हैं। तो इसमें हमारी जो सियासी क़यादत है इसको बड़ी एहतियात से काम लेने की जरूरत है और मजहब कार्ड खेलने से ये हमारा जो नेशनल एक्शन प्लान था, नेशनल एक्शन प्लान में ये चीजें बताई गई थी कि मुआशरे में जो पुरतशद्दुद और जो नफरत के जो रवैये हैं उन पर काबू पाने के हवाले से क्या करना है। तो उसमें जो सियासी मकासद के लिए मजहबी कार्ड के हवाले से भी कहा गया था कि नहीं ये इस्तेमाल होना चाहिए। उसमें एक्शन प्लान में बहुत से ऐसे नुकात थे जिसमें इस तरह के जो पुरतशद्दुद और इस तरह के जो मुआशरे में जो बढ़ता हुआ जो पुरतशद्दुद रुझानात थे उनको डिस्करेज करने के हवाले से, उन पर काबू पाने के हवाले से बहुत से इकदाम किए गए थे। वो अलग बात है, उनमें से बहुत सी चीजों पर अभी अमल दरामद होना बाकी है, लेकिन एक मामला तो वो है जो रियासत ने करना है, हुकूमत ने करना है, एक मामला वो है जो हमारी सियासी क़यादत में
जो जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है। हमारे जो सियासतदान हैं, चाहे वो हुकूमत में बैठे हैं चाहे अपोजिशन में बैठे हैं, अगर वो इसी तरह ही अपनी सियासी मकासद के लिए मजहब कार्ड खेलते रहेंगे तो फिर खुदा ना खास्ता इस तरह की जो चीजें हैं ये बड़ी तशवीशनाक हैं हमारी सोसाइटी के लिए। पुरतशद्दुद जो लोगों के रवैये हैं, इसमें मैं समझता हूँ कि हमारी जो सियासी क़ियादत है उसका बड़ा किरदार है लोगों की ज़हन साजी के हवाले से। तो सियासी जो कायदीन हैं, सियासी लीडर हैं, पार्टियों के बड़े हैं, उनको मुल्क का सोचना है, उनको इस अवाम का सोचना है, उनको इस मुआशरे का सोचना है। तो ये अब ये जो मुल्ज़िम है, नवीद है, अब इसके साथ तो कानून के मुताबिक निपटना चाहिए, लेकिन ये भी देखने की जरूरत है कि इस तरह का जो मुल्ज़िम है ये पैदा क्यों हुआ मुआशरे में, इसका ज़हन इस तरह से ये क्यों इसकी ऐसी ज़हन साजी हुई कि ये एक मुल्ज़िम के तौर पर ये मुआशरे में सामने आया। तो इसमें मैं समझता हूँ कि हमारी सियासी क़ियादत का बहुत बड़ा किरदार है ऐसे पुरतशद्दुद जो रवैये हैं उनको फ़रोग़ देने में। अदील, इसके अलावा जिस तरह ये मुल्ज़िम का स्टेटमेंट आया है, मजहबी जमातों को क्या रोल हो सकता है या फिर वो क्या किरदार अदा कर सकती है इस हवाले से? जी, हमारी सियासी क़ियादत को जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि एक तो मिल बैठना चाहिए। हमारी सियासी क़ियादत नजर आता है कि ये तो एक दूसरे को देखने के इस वक्त रवादार नहीं है, ये एक दूसरे के साथ बैठने को ये एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, ये मुल्क के अहम इश्यूज पर एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, ये मुल्क की मईशत के लिए एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। उसकी रीजन ये है कि इनकी तरजीह अपनी सियासत है, इनकी तरजीह ना मुल्क है, शायद इनकी तरजीह ना रियासत है, शायद इनकी तरजीह शायद ना अवाम है। ऐसे लगता है कि सबको अपनी अपनी पड़ी है, कोई ये नहीं देख रहा कि इसका मुआशरे के ऊपर इम्पैक्ट क्या होगा। सोशल मीडिया को देख लें, सोशल मीडिया पर जो कुछ हो रहा है, जिस तरह के ट्रेंड चलते हैं, और उनका हमारे वो नौजवान जो अभी शायद वोटर भी नहीं बने, उनके ज़हनों में नफरत डाल दी गई है, उनके ज़हनों में किस तरह से सियासी क़ियादत के बारे में नफरत डाली जा रही है। और जब नफरत डालने में आसानी पैदा करने के लिए फिर मजहब का इस्तेमाल कर दिया जाता है, खुद को अपने आप को उसमें अट्रैक्शन पैदा करने के लिए, अपनी जमात के हवाले से अपने सियासी बयानिए में अट्रैक्शन पैदा करने के लिए उसमें मजहब का इस्तेमाल शुरू कर दिया जाता है। तो अब ये जो मुल्ज़िम बात कर रहा है ये हमारी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अदील वड़ाइच हमारे साथ मौजूद थे, हमारे साथ डिटेल्स शेयर कर रहे थे। अहम पेशरफ चेयरमैन पीटीआई इमरान खान पर कातिलाना हमले का यह मामला है। गिरफ्तार मुल्जिम नवीद की निशानदही पर मजीद 2 मुल्जिमान हैं। पुलिस ज़राए की जानिब से यह कहना है मुल्जिमान वक्कास और साजिद भट्ट ने मुल्जिम नवीद को पिस्तौल फराहम किया था। मुल्जिमान वक्कास और साजिद भट्ट को वज़ीराबाद से गिरफ्तार किया गया। मुल्जिमान ने 20,000 रुपए के एवज मुल्जिम नवीद को पिस्तौल और गोलियां बेची। पुलिस ज़राए की जानिब से यह कहना है पिस्तौल बगैर नंबर के और बगैर लाइसेंस था। पुलिस ज़राए की जानिब से यह कहना है तो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान पर कातिलाना हमले का यह मामला है। गिरफ्तार मुल्जिम नवीद की निशानदही पर मजीद 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक मुल्जिमान वक्कास और साजिद भट्ट ने मुल्जिम नवीद को पिस्तौल फराहम किया था। इसी बारे मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे मुदस्सिर हुसैन से। जिन्हें मुदस्सिर आगाह कीजिएगा। बिल्कुल चेयरमैन आपको एक बार फिर बताएं कि लाहौर से ये का वाक़या है जहां गिरफ्तार मुल्जिम नवीद की निशानदही पर मज़ीद 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। बराह रास्त आपको लिए चले वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नहीं करना चाहते, लेकिन अगर आप इस तरीके से लोगों के नाम लेके उन्हें इल्ज़ाम देंगे, कहेंगे कि जी ये हमारे मुल्ज़म है, जानते बूझते हुए भी कि ये आप गलत कह रहे हैं और आपके पास कोई सबूत भी नहीं है, और आप इन्वेस्टिगेशन पे असरअंदाज होने की कोशिश करेंगे, फिर लोगों के घरों पे आप हमले करवाएंगे, फिर आपके लोग पब्लिकली उकसाएंगे। अब कंटेनर से उकसाया गया या नहीं उकसाया गया? इनके वफाकी वज़रा उकसा रहे थे। इनके कम से कम 4 से 5 मरकजी लीडर थे जो कह रहे थे कि जी इन पर धावा बोल दो। अभी वाकया हुआ था, हम सब परेशान थे उनकी सेहत के और सालमियत और सलामती के बारे में। दुआ कर रहे थे कि अल्लाह करीम इमरान खान साहब और उनके साथियों को अपनी हिफ्ज़ो अमान के अंदर रखें। कोई शर्म ही नहीं है, कोई हया ही नहीं है। जो आपके मुंह में आता है वो आप निकाल देते हैं बाहर। आप ये भी नहीं सोचते कि आप हादसा है, आप लीडर बन गए हैं, आप जैसे लोग भी, और लोग आपको फॉलो करते हैं, तो बंदे को कोई शर्म हया होती है कि अपने मुकाम का एहसास होता है कि मुझे एक मुकाम कुदरत ने दे दिया है। कितने लोगों को ये मुकाम मिला है कि वो खिलाड़ी से यहाँ तक आ गए हैं।
اس کا بھی ایک ڈیکورم ہوتا ہے, آپ کا کوئی ڈیکورم نہیں ہے. تو یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. 4-5 لوگوں کی جان جا چکی ہے آپ کے اس مارچ کے اندر. 5 لوگ تقریباً بے گناہ لوگ جو ہیں ان کی جان جا چکی ہے. وہ جو آج بیچارہ فوت ہوا ہے اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے نا, پتہ لگنا چاہیے کہ وہ جو 9mm کا پسٹل ریکور ہوا ہے اس کی بلٹ ہے یا کوئی اور بلٹ ہے. یہ ساری باتیں پتہ لگنی چاہیے. تو ہم کیسے اعتماد کریں ایک ایسی حکومت پہ اور ایک ایسے آدمی کی حکومت پہ جو براہ راست ہماری لیڈرشپ کو مورد الزام ٹھہرا رہا ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں انصاف کے تقاضے تبھی پورے ہوتے ہیں اگر ہائی ریپیوٹ کے ایک سے ایک ہائی ریپیوٹ کا افسر موجود ہے, صوبے میں بھی موجود ہے, وفاق میں بھی موجود ہے, کہ جو ایجنسیز ذمہ دار ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز جن کا کام ہے انویسٹیگیشن کرنا, مل کر کام کریں. پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت, پی ٹی آئی اس میں اپنی تجویز پیش کرے, ہم بھی تجویز پیش کریں, بٹ نیٹ اینڈ کلین تکڑے افسر آئیں, ان کو اب ٹائم لائن دیں, پھر مداخلت کوئی نہ کرے اس کے اندر. یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر قابل لوگ نہیں ہیں یا دیانتدار لوگ نہیں ہیں یا ایسے سول سرونٹ یا اپنا ہمارے ریاستی اداروں میں ایسے افسر موجود نہیں ہیں جو پریشر لازمی لیتے ہیں. ایسے ہیں جو پریشر نہیں لیتے, بالکل تلوار کی دھار پہ بھی سچ بولتے ہیں. وہ 4-5 لوگ نکال لیں, ان کے اوپر ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنا دیں, ٹائم لائن دے دیں اور حقائق قوم کے سامنے آ جائیں گے. سب پتہ لگ جائے گا یہ کس نے کیا ہے, کس نے کروایا ہے, انڈیویجول ایکٹ ہے, کلیکٹیو ایکٹ ہے, کیا ہے, پتہ لگنا چاہیے. ہم آپ سے زیادہ چاہتے ہیں پتہ لگنا چاہیے, لیکن آپ کے رویے سے, پی ٹی آئی کے اور عمران خان صاحب کے ساتھیوں کے اور ان کے رویے سے یہ نہیں لگتا کہ آپ سنجیدہ ہیں کہ بامانی میننگ فل انویسٹیگیشن ہو اور سچ سامنے آئے. تو یہ رویہ پی ٹی آئی کو اور عمران خان صاحب کو اپنا بدلنا پڑے گا. یہ رویہ قابل قبول نہیں ہے, خاص طور پہ جب آپ مسلح افواج کو ٹارگٹ کریں گے بطور ادارہ تو بالکل آپ کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا اور آپ کی ہر بات کو رسپونڈ کیا جائے گا, کیونکہ آپ جھوٹے مہاتما ہیں. آپ جتنے پوتر ہیں وہ ہم جانتے ہیں. آپ کا ہر جھوٹ پکڑا جا چکا ہے, چوریاں بھی پکڑی گئی ہیں, اکربہ پروری بھی پکڑی گئی ہے, گند بھی پکڑا جا چکا ہے آپ کا. تو آپ ہمیں اس سے آگے جانے پہ مجبور نہ کریں, مہربانی کر کے سیاست کریں, اس کو دشمنی میں تبدیل کرنے کی کوششیں ترک کر دیں, کیونکہ آپ نامراد رہیں گے, آپ ناکام ہوں گے. آپ یہاں لانگ مارچ نکال رہے تھے, ہم وہاں چین گئے ہوئے تھے, جا کے چین وہاں پہ سیر کرنے نہیں گئے تھے, وہاں پہ وہ جو سی پیک کی آپ نے چین بریک کر دی تھی اس کو ریکنیکٹ کرنے گئے تھے, جوڑنے کے لیے گئے تھے, اور وہ پاکستان کے لیے گئے تھے, ذات کے لیے الحمدللہ نہیں گئے تھے. آپ بھی پاکستان کا سوچیں. اقتدار سے محروم صرف آپ نہیں ہوئے, ہم بھی محروم کیے گئے ہیں کئی بار. تو ہم باولے نہیں ہو جاتے, ہمیں پتہ ہوتا ہے جو جاتا ہے وہ واپس بھی آ جاتا ہے اقتدار. ہم لائنز کو کراس نہیں کرتے ہیں. آپ کا جو 2018 کا اقتدار تھا غیر قانونی اقتدار تھا, وہ غیر آئینی اقتدار تھا, وہ سہولت کاروں نے آپ کو اقتدار دیا تھا. تو پھر ہم نے کیا لانگ مارچ کر کے آپ کو گرا دیا تھا؟ ہم نے آپ کی جیلیں جھیلی مگر اس اسمبلی کا حصہ رہے. جس اسمبلی میں ہم انڈر پروٹیسٹ بیٹھے تھے, آپ کو وہاں سے بھاگنے کی اتنی جلدی کون سی تھی؟ واپس آئیں اسمبلی میں, وہاں سیاسی مکالمہ کریں بیٹھ کے, وہاں تنقید کریں, وہاں آئینہ دکھائیں حکومت کو, لیکن سڑکوں پر لوگوں کو خار نہ کریں, ملک کو انتشار کا شکار نہ کریں, ہندوستانیوں کے, بھارتیوں کے دل ٹھنڈے نہیں کریں, سیاست کریں. اقتدار چلا گیا تو ملک کے ساتھ دشمنی مت کریں. بہت مہربانی. صاحب آپ پولیٹیکل ورکر ہیں اور آپ ایک اینٹی بینڈ کے بعد 16 مسامیہ 98 پھر اور 22 تک آپ کا بڑا لانگ سفر ہے. ابھی آپ نے ایک بڑی ریکوری کی وجہ سے وہ یہ حالات انہوں نے پیدا کیے ہوئے ہیں, کبھی دھرنا, کبھی کل بھی پہ جو بھی حملہ ہوا ہے یا کروایا گیا اس میں ہمیں نہیں جاتا. کائنڈلی آپ خود منسٹر ہیں, پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب ہیں اور 20 دن اور چند گھنٹے رہتے ہیں اس منزل کو ختم ہونے کے لیے جو چیف آف آرمی اسٹاف کی ہے, تو آپ اناؤنسمنٹ کریں تاکہ یہ گھر بیٹھے اور another 9 months آرام سے نکلیں. آپ کے نہیں, مسئلہ اگلے 9-10 مہینے نکالنے کا بھائی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہے. کون سی آگ لگی ہوئی ہے اور کون سا طوفان آیا ہوا ہے کہ کسی کے دباؤ کے تابع آپ وقت سے پہلے کوئی کام کریں. ایک لیگل کورس ہے, نارمل کورس ہے, پہلی بار تو نہیں ہونا, وہ کورس اسی کے مطابق ہوگا اور وہ ہوگا.
اور قانون اور آئین جس کو اختیار دیتا ہے وہ اپنا اختیار انشاءاللہ تعالی استعمال کرے گا. رہ گیا جو ان کے پیٹ میں درد ہے خان صاحب کے، اس کا بڑا سادہ سا جواب ہے. اب 75 سال بعد ہمیں ایک بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو فوجی سربراہ کی تقرری، اگر کوئی یہ سمجھتا کہ میں اپنی مرضی کا آدمی لے آؤں گا اور وہ میری مرضی سے چلے گا تو اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہے. تو ہم تجربہ کار لوگ ہیں، ہمیں اس طرح کی کوئی غلط فہمی نہیں ہے. میرٹ پہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. سب پروفیشنلز ہیں جو پروفیشنل